अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूँ क्योंकि अक्सर हम वीडियो इसी चैनल पर सोलर के बारे में जानते हैं, लेकिन आज जो हमारे कंप्यूटर के अंदर एक इशू बना तो उसका हमने सोचा कि आप दोस्तों को भी बता दें, क्योंकि आप लोगों का भी किसी न किसी टाइम ऐसा इशू हो सकता है। तो ये हमारे पास है HP का i7 है 4th जनरेशन में। ठीक है, इसके अंदर क्या हुआ है कि ये ब्लैक डॉट जो हैं वो आ गए हैं। ठीक है, आप देख सकते हो। हम इसको ऐसा करते हैं, ऐसा, तो ये आ गया है। और यहाँ पर भी है। ठीक है, ये इस जगह पर भी ये आप देख सकते हो। ये इस जगह पर नहीं थे, ठीक है, ये थे इस जगह पर। हमने क्या किया, इसे धकेल के यहाँ पर छोड़ा और ये काफ़ी ज़्यादा था, इतना इतना था। ठीक है, वो सारा ऑटोमेटिकली यहाँ से बाहर निकल गया। और यहाँ पर भी एक लकीर थी, क्योंकि इसी LCD स्क्रीन के ऊपर ये हाई डेफिनेशन HD स्क्रीन होती है, इस लैपटॉप में आती है, ये HP का है। लेकिन इसमें क्या है कि ये डॉट जो है ये भी यहाँ पर था। आप देख सकते हो कि यहाँ पर थोड़ा सा रह गया है। ठीक है, यहाँ पर इस जगह पर थोड़ा सा रह गया है, लेकिन हम क्या करते हैं कि हम इसको बाहर निकाल देते हैं। मैंने ये काफ़ी शॉप से पता किया कि मेरा ये कंप्यूटर जो है मेरे काम का है, तो ये मुझे सही करवाना है। तो वो बोल रहे थे कि इसका जो है पाकिस्तानी तकरीबन 10-12 हज़ार रुपया लगेगा, ताकि इसका स्क्रीन जो है वो LCD ये वाली जो चीज़ है ये नई डाल जाएगी इसके अंदर। ठीक है, लेकिन मैं जो इसकी जेनवन थी वही चाह रहा था कि चल सके, लेकिन इसका ये डॉट जो है ख़त्म कर हो जाए। जैसा ये डॉट है ऐसे यहाँ पर था और ऐसे यहाँ पर था। शायद इसकी पहली तस्वीर मेरे पास हो तो वो भी मैं अपलोड करूँगा, नहीं तो आप ये चीज़ गारंटी के साथ मैं कहता हूँ कि ये चला जाता है, क्योंकि YouTube के ऊपर हमने पूरी सर्च किया, ये नहीं, कोई भी वीडियो ऐसा नहीं मिला कि जिससे हम ये देख सकें कि ये डॉट कैसे जाएगा, ब्लैक डॉट। तो हमने ये एक रेज़र लिया है, जो बच्चे कच्ची पेंसिल यूज़ करते हैं उनके पास ये मिल जाता है। ठीक है, तो मैंने ये एक रबड़ का है, ये देख सकते हो आप, ये रेज़र लिया है और इसे यहाँ से चलाकर हमने इस तरह करके इस तरह LCD के अंदर ही इसको हमने यहाँ से मूव कर दिया। ठीक है, आप देख सकते हो कि हमने इसे कैसे मूव किया। यानी हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताऊं जो मुझसे गलती हुई है पहले, वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं पहले इसका जो है डॉक्यूमेंट्स इसको ओपन कर लूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा, ताकि आपको भी इस चीज़ की समझ आ जाएगी कि ये ब्रीक ब्रीक जो है आपको नज़र आ रहे हैं यहाँ पर, इस जगह पर। ठीक है, ये आप देख सकते हो ब्रीक ब्रीक जो है यहाँ पर आपको छोटे छोटे जो है ना वो डॉट्स नज़र आ रहे होंगे। ये हमसे एक गलती हुई है, जो जैसी यहाँ पर भी हुई है। ठीक है, इस जगह पर हमने यहाँ से इसको चलाया है, लेकिन ये यहाँ से हमने यहाँ तक ले आए हैं और यहाँ से हम इसके अंदर से ये जैसे पानी का बुबला है ना, इसी तरह से ये होता है। ठीक है, स्क्रीन के अंदर। और जब हम इसको एक कॉर्नर में, इस कॉर्नर बार में ले आते हैं, तो यहाँ से ये ऑटोमेटिकली पानी की तरह बाहर निकल जाता है स्क्रीन से। ठीक है, लेकिन इसका ना यूट्यूब से हमें कोई भी हेल्प मिली है और ना ही किसी मैकेनिक से। जिससे भी पूछा उसने बोला ये LCD नहीं डलेगी। तो हमने इसे इस तरह से करके रिमूव किया है। हम आपको दिखाते हैं। अभी यहाँ कॉर्नर से देखें कितना पीछे है, यानी ये T के बिल्कुल ऊपर है। तो इसे इस तरह से प्रेस करके थोड़ा सा मूव करते वक्त आप एक चीज़ का ख्याल रखें कि आप इसे, इसका जो पीछे ये थोड़ा बहुत ज़रा है ना, ये पीछे ना छूट जाए। अगर पीछे छूट जाएगा तो फिर इस तरह के डॉट जो हैं वो आपको वो आगे नहीं फिर जाते, वो बहुत मुश्किल रह जाता है। आपकी स्क्रीन के अंदर जैसे गंद डल जाता है, इस तरह होगा। लेकिन ये आस्ता आस्ता करके हम इसको बिल्कुल इंशाल्लाह यहाँ से बाहर निकाल देंगे और लाइव निकालेंगे आप सब के सामने। अगर वीडियो लंबी होगी तो इसके लिए सॉरी, बल्कि मैं थोड़ी देर वीडियो को स्टॉप कर लेता हूँ।
یہ اتنی قریب سے اس لیے دکھا رہا ہوں کہ کچھ لوگ بول رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا یہ چیز جو ہے یہ سیاہی لگائی ہوئی ہے. ایک بھائی نے بلیک ڈاٹ کے بارے میں ویڈیو بنائی تھی، لیکن وہ اس کے کمنٹس میں نے پڑھا تھا کہ اس کے اوپر وہ سیاہی لگائی ہوئی ہے، انہوں نے سیاہی لگائی ہوئی ہے، بعد میں مٹا دیں گے اور بولیں گے یہ نکل گیا. تو میں یہاں سے آگے جا کر اینڈ پر جا کر بھی آپ کو یہی دکھاؤں گا. اور آپ دیکھ سکتے ہو کہ جب ہم اسکرین کو پریس کرتے ہیں تو اسکرین کے اندر ہے یہ، ٹھیک ہے، اسکرین کے اندر ہے. آپ کو ٹیڑھا میڑھا کر کے دکھا دیتے ہیں یہاں سے، یہ دیکھیں اسکرین کے اندر ہے چیز. جب ہم یہاں سے دباتے ہیں اس کو، وہ دیکھیں آگے کس طرح پھیلتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن آپ کو دکھاتے دکھاتے یہ کہیں تھوڑا سا یہاں پر رہ گیا نا تو پھر وہ رہے گا، مجھے مسئلہ ہوگا. میں آپ کو ایک بار یہاں پر آگے کر کے دکھا دیتا ہوں. میں نے کافی کوشش کی ہے کہ میں اسے یہاں سے ہی ادھر باہر نکال دوں، لیکن یہاں سے یہ باہر نہیں نکلنے والا. کیونکہ میں نے کافی زیادہ اس کو پریس کیا ہے تو پھر یہ اوپر کی طرف جا رہا ہے، نیچے ادھر نہیں جا رہا. جیسا کہ کچھ اسکرین کے اندر اس طرح سے شاید کچھ گلو وغیرہ اندر لگا ہو پیپر کے اندر نا، تو اس لیے یہ بہت بڑی اسکرین ہوتی ہے 17.5 میں. اوہو، تو اب میں اس کو اوپر کی طرح کر کے تھوڑا سا اوپر لیں گے اور اس کو بعد میں نکال دیں گے. پتہ نا شروع میں نے بولا تھا کہ اس ٹی کے اوپر تھی، ٹھیک ہے، یہاں پر تھا اس جگہ پر، ابھی یہاں تک آ گیا. یہ بہت آہستہ مومنٹ کرتا ہے اور اسے ہم مٹا سکتے ہیں. میں آپ کو مٹا کر انشاءاللہ دکھاؤں گا، ٹھیک ہے. اس طرح ویڈیو لمبی ہو جائے گی. اچھا، تو اس ڈاٹ کو میں نے یہاں سے چلایا. آپ لوگوں نے دیکھا تھا کہ یہ ڈاٹ جو ہے یہ پہلے اس ٹی کے پاس تھا، یہاں پر تھا، ٹھیک ہے. اب یہاں سے یہاں لے آیا ہوں کیونکہ میں اسے یہاں سے آؤٹ کروانے والا ہوں. یہاں پر پہلے ایک ڈاٹ اور تھا، اسے ہم نے یہاں سے آؤٹ کروایا ہے، ٹھیک ہے. یہاں سے یہ دیکھیں نا وہ بنے ہوئے ہیں ڈاٹ پہلے سے. یہاں سے ایک ڈاٹ ہم نے پہلے آؤٹ کروایا یہاں سے، لیکن اب اسے میں نے یہاں پر پوری کوشش کیا لیکن یہ یہاں سے نہیں نکل رہا، اس لیے ہم اسے اوپر کی طرف لے گئے ہیں. اور اب اوپر جا کے اس کو آہستہ آہستہ ہم اس طرح کریں گے. جس جگہ سے یہ باہر نکل سکا اس طرح سے ہم اسے نکال دیں گے. تو اب یہ ہوا ہے کہ یہاں پر تو نہیں یہ ہو سکا ہم سے، ٹھیک ہے. دیکھیں نا یہاں پر تھا، یہاں سے ہم اس کو ادھر دھکیلتے ہیں لیکن یہ ادھر نہیں آ رہا کیونکہ اس جگہ سے ہم نے پہلے ایک ڈاٹ کو باہر نکالا ہے تو یہ یہاں پر آ گیا. اب یہاں سے ہم اسے کوشش کر کے اس کے ساتھ ملا دیں گے. جیسے یہ ہے نا، یہ ایک دن میں یہ اس طرح کا ہو جائے گا، بکھر جائے گا یہاں پر. اور یہ دیکھیں یہاں سے وائٹ ہو گیا، وہاں سے اس نے باہر نکل گیا آٹومیٹکلی. دوسرے دن پھر اس کو ایسے پریس کر کے آگے کر دیں گے اور 1-2 دن یا 3 دن کے اندر یہ پورا باہر نکل جائے گا اور اسی طرح یہ بھی نکل جائے گا. میں اس کا لاسٹ سٹیپ آپ کو ضرور دکھاؤں گا کہ کس طرح کروں گا، لیکن ایک سیکنڈ. جی ہم نے یہاں سے آ کے اس کو ٹچ کر دیا اور تھوڑی دیر کے بعد ہم نے دیکھا تو یہ کافی سارا جو ہے نا یہ فل بلیک تھا یہاں تک، اب یہاں سے تھوڑا وائٹ ہو گیا. تو اب ہم دوبارہ پھر اس کو اسی طرح کریں گے، ٹھیک ہے. اسی ربڑ کے ساتھ تھوڑا سا پریس کرنے کے بعد اس طرح کر کے ٹھیک ہے. تو آپ کے اگر کمپیوٹر میں اس طرح کا مسئلہ ہے تو آپ اس طرح کر کے نکال سکتے ہو، نہیں تو آپ کو نئی اسکرین ڈالنی پڑے گی. اور اس کی اسکرین تقریباً 15-20 ہزار میں ملتی ہے، وہ بھی اوریجنل سیم چیز یہ نہیں ملتی، ٹھیک ہے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ہم اسی چینل پر سولر کے متعلق مکمل ویڈیوز جو ہیں وہ اپلوڈ کرتے ہیں.